डॉक्टर अरशद वेटनरी क्लिनिक यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि सर्दियों में अपने मुर्गियों को कौन कौन सी ग़िज़ाएँ देनी है, कौन सी खुराक देनी है, ताकि उनकी सेहत भी ठीक रहे, वो मौसम का भी मुकाबला कर सकें, अमवात भी ना हों और अंडों की मिकदार भी बरकरार रहे। तो उस वाले से ये वीडियो आपके लिए बड़ी अहम होने वाली है। इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना आपने, और नए जो भी हजरात हैं इस चैनल पर, उस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें। तो एक मैं आदत आपको मुर्गियों की बताता चलूँ कि स्क्रैचिंग की आदत, यानी कि कुरीदना या चीज़ों को खुरचना या खुजलाना, नोचना या उन पे पंजे मारना। तो अगर मकई के दाने आप लें, मकई के दानों के आप टुकड़े करें और उसके साथ दूसरे अजनास भी शामिल करें, यानी कि गंदम वगैरह के, तो इन तमाम दानों को मिक्स करके सर्दियों में मुर्गियों के सामने रखें, तो ये उनके लिए सर्दियों से मुकाबला करने और अपनी सेहत के साथ साथ अंडों की पैदावार को बरकरार रखने का एक ज़बरदस्त तरीका होगा। यानी कि मकई के दाने जो कि चाहे टुकड़ों की हालत में हों या आप रोल की हालत में उनको बना लें, उनके साथ या तो जौ मिला लें या फिर उनके साथ पेठे के बीज मिला लें या जई मिला लें या गंदम, बाजरा या सूरजमुखी वगैरह के बीज में से कोई भी एक तरह के बीज आप उसके साथ मिला लें। तो होगा ये कि इसमें स्क्रैच नाज को हज़म करने के लिए, मुर्गियों को जब वो स्क्रैच नाज को हज़म करेगी, ये इस तरह का जो अनाज होगा, तो उसके लिए जो एनर्जी या ताकत चाहिए होगी, उससे मुर्गियों के जिस्म में हीट यानी कि हरारत बढ़ेगी, और यही हरारत मुर्गियों के जिस्म को ठंडी रातों में या रात के ठंडे पहर में गर्म रखने में मदद करेगी। इन दानों को मुर्गियों के सामने नीचे की जानब आराम से आपने उछाल देना है या फिर आराम से आपने फेंकना है, और उनको खाने के लिए भाग दौड़ करने के दौरान उनकी वर्जिश होगी, और जिस्म में इस दौरान पैदा होने वाली गर्माइश की वजह से रातें सुकून से गुजरती हैं। ये आपके सामने कुछ दालें, ये दालें आप लेके जो भी आपके जो ना ग्रोसरी में मौजूद है, घर में जो आपके पास मौजूद है, इन दालों को पहले थोड़ी देर पानी में रख के फिर इनको उबालने के बाद आप इनको महफूज कर लें। अगर आपके पास सब्ज़ा वगैरह मौजूद है, सब्ज़ा, ये बागात सर्दियों में सब्ज़ा लाजमी मौजूद होना चाहिए, जहाँ पे आपकी मुर्गियाँ आगे पीछे वो दाना दुनका खाएँ, इस सब्ज़े वगैरह को खाएँ। और अगर आपने बागात लगाए हुए हैं, ये इसके अमरूद के बाग लगाए हुए, तो ये बहुत ही बेहतरीन ज़रिया होता है मुर्गियों की खुराक का इस मौसम में। ख़ास तौर पे दिन के वक्त जब थोड़ी बहुत धूप निकलती है, उस वक्त मुर्गियाँ इन चीज़ों को खाएँ। तो दूसरी चीज़ ये होती है कि ग्रीनरी, यानी कि सब्ज़ाजार चीज़ें, इस बात में कोई इसरार नहीं होती कि सर्दियों के महीनों में सब्ज़ाजार जो होता है, या जो सब्ज़ा होता है और ताज़ा सब्जियों की सप्लाई जो होती है, वो बनिस्बत कम हो जाती है। और अगर सर्दियों में उन मुर्गियों को कम सब्ज़ा मिले या कम चारा मिले या कम खुराक मिले, जिनकी ये आदत हो कि उनको किसी किसी वक्त बाहर खुली जगह घूमना और घास वगैरह या सब्ज़ा वगैरह खाना, इस चीज़ की आदत पड़ी हो, तो इन चीज़ों की कमी की वजह से अंडों की एक तो जर्दी फीकी पड़ना शुरू हो जाएगी, और मुर्गियों के परों में भी वो चमक बरकरार नहीं रहती। और खुराक के साथ साथ सब्ज़ियाँ वगैरह मुर्गियों को सर्दियों में पालने का सबसे आसान तरीन तरीक़ाकार समझा जाता है, चाहे आप इस मुल्क के किसी भी हिस्से में रह रहे हैं। अगर आपके पास सब्ज़ा के प्लाट या बागात के लिए कुछ जगह दस्तयाब है, तो ये कोशिश करें कि सर्दियों के लिए बंद गोभी, चुकंदर या पालक जैसी ताज़ा और सेहत अफ़ज़ा सब्ज़ियात को उगा लें। खुद अपने खाने के लिए जो सलाद वगैरह आप बनाते हैं, वो भी उसमें से भी कुछ बचता है, या मुर्गियों के लिए आप अलग बनाते हैं, तो उनके सामने फेंक दें, या तो उनके सामने ऐसे फैला के फेंक दें, या फिर बर्तनों में या ट्यूब में उनके सामने डालकर वो रख लें। हत्ता कि आप किचन के अंदर भी कुछ इस तरह की कुछ है सब्ज़ा वगैरह, जिनको आप यानी कि ग्रीन स्प्राउट का अमल कर सकते हैं, यानी सब्ज़ा फैलाने का अमल कर सकते हैं, जो बाद में आप अपनी मुर्गियों को खिला सकते हैं। इसके अलावा जो आटे के कीड़े होते हैं, मील वर्म्स या दूसरी प्रोटीन्स होती हैं, ये भी सर्दियों में इनकी खुराक का एक बेहतरीन ज़रिया होती हैं। आपको एक चीज़ का पता होगा कि मोल्टिंग का अमल शुरू हो जाता है मुर्गियों में, ख़ास तौर पर ये ख़ज़ां के मौसम में। अक्सर मौसम ख़ज़ां या सर्दियों में इनके पर गिरना शुरू हो जाते हैं, और पर गिरते हैं और पर दोबारा आने का वो अमल होता है। तो ये जो मोल्टिंग का मुर्गियों का अमल होता है, ये अमल चिकन की जो ज़िंदगी होती है, मुर्गी की ज़िंदगी में ये लाजमी आता है, और ये परों के गिरने का अमल मुर्गियों से बहुत ज़्यादा ताकत को ज़ाया करता है। कमज़ोरी भी काफ़ी ज़्यादा होती है, और जो इजाफी प्रोटीन जिस्म में जमा की होती है मुर्गी ने, वो भी इस अमल में इस्तेमाल हो जाती है जब भी मुर्गी अपने पर गिराना शुरू करती है। इस वक्त आपने परेशान नहीं होना कि हमारी मुर्गियों ने इस वक्त अंडे कम कर दिए हैं। एक मोल्टिंग होती है जो नेचुरल मोल्टिंग होती है, जो कुदरती होती है, जिसमें कुदरती तौर पर मुर्गियाँ अपने पर गिराती हैं और फिर दोबारा से उनके पर उगते हैं। और एक होती है जो हम खुद मुर्गियों को मोल्ट लगाते हैं कि जब भी मुर्गियों में अंडों की पैदावार कम हो जाए, तो उस वक्त उसकी ओवरी को रेस्ट दिया जाता है, आराम दिया जाता है, खुराक को थोड़ा कम किया जाता है। और वज़न मसाला मुर्गी का 1.5 किलो है, 1.5 किलो से मुर्गी का कम से कम 30% वज़न उसका नीचे ला के, उसको खुराक कम करके पानी पे कुछ दिनों रख के, उसके अलावा पानी में कुछ सप्लीमेंट्स चला के दोबारा से उसकी ओवरी बनाई जाती है। पर एक मरतबा गिरते हैं, फिर जब दोबारा उसके पर आते हैं मुर्गियों के, तो उस वक्त उसमें अंडों की मिकदार एक मरतबा फिर से बढ़ने लग जाती है। ये होता है मोल्टिंग का अमल।
तो सर्दियों में दिन छोटे होते जाते हैं और परों के बाज़ औक़ात गिरने का अमल भी तेज़ होता जाता है। अगर आप चाहते हैं कि सारा अमल अंडों की पैदावार में तेज़ी से कमी ना करे, तो बहुत ही ज़्यादा एहतियात और ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करते हुए उनकी खुराक में अपने प्रोटीन का इज़ाफ़ा करना है, ताकि इस वक़्त मोल्टिंग के अमल में आप मुर्गियों की मदद कर सको। मीलवर्म्स या प्रोटीन के दूसरे ज़रिए जैसे कि उबले हुए अंडे वग़ैरह या मछली के जो जो कांटे होते हैं उनको पीसना, उनको खुराक में शामिल करना, ये सारे अमल आपको ये सारे अवामल आने चाहिए। इसके अलावा जैसे ही सर्दियों का आगाज़ होता है तो कुछ इस तरह के ग़िज़ाई अज्जा दरकार होते हैं जो कि पुरसुकून गरमाइश फ़राहम करें, जैसे कि गर्म दलिया या कटी हुई जौ और उसके साथ सौंगी या किशमिश या दूसरे खुश्क मेवा जात। ये सर्दियों में मुर्गियों की पसंदीदा अजनास में शामिल होता है। ये आपने बहुत ज़्यादा मिकदार में नहीं लेने। अगर आप ये 500 रुपये के ही ले लेते तो इसमें आपका 1.5 महीना गुजर जाता है, क्योंकि मुर्गी को खुराक के साथ साथ बाकी चीज़ों के साथ साथ ये आप उन्हें ये सारी चीज़ें जो मैंने जिनका भी नाम लिया है ये आप इसलिए दे रहे हैं ताकि उनके जिस्म में हरारत बरकरार रहे और उन्हें सर्दी कम लगे। इसके अलावा जिस्म को गर्म रखने के लिए जो दूसरे ऑप्शंस हैं उनमें पकी हुई दालें होती हैं जो मैंने पहले आपको दिखाई हैं, या मटर की दाल का थोड़ी सी मिकदार में आप सूप बना के भी इन्हें दे सकते हैं। खुश्क जई मटर, फलियाँ और दालें आपकी मामूल की ग्रोसरी या फिर किचन के साजो सामान का हिस्सा भी होती है। वैसे इन्हें आप हल्की मिकदार में मुर्गियों को खिला सकते हैं, और ये जो चीज़ें हैं ये मुर्गियों के जिस्म को गर्म रखेंगी और ये इनकी एक पसंदीदा ग़िज़ाओं में से ग़िज़ा है। इनमें से कुछ चीज़ों को पकाने से पहले कुछ देर पानी में भिगोना बहुत ज़रूरी है, जैसे वीडियो में मैंने आपको बताया है। तो इसलिए इस काम के लिए आपने पहले से मनसूबाबंदी करके रखनी है, ताकि आप मुर्गियों को कुछ इजाफ़ी प्रोटीन्स, मिनरल्स, ग़िज़ाई अज्जा जो ग़िज़ाइयत से भरपूर हों वगैरह पकी हुई दालों, फलियों या मटर वगैरह की शक्ल में आप उन्हें बआसानी फ़राहम कर सकें। तो एक और तरीक़ाकार ये है कि इस वक़्त आपने कल्चर्ड योगर्ट का नाम सुना होगा, आप दही घरों में रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं। चाहे इंसान हो या मुर्गियाँ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो दोनों की अंतड़ियों की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। मुर्गियों की बात करूँ तो ख़ास तौर पर सर्दियों में पतला चारा जो कम दर्जा हरारत होता है और मोल्टिंग का जो तनाव होता है, उस वजह से उनका क़ुव्वत मदाफ़त का जो निज़ाम होता है, जो मदाफ़ती निज़ाम होता है, वो काफ़ी कमज़ोर हो चुका होता है। वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुका होता है, उनका बीमारियों के खिलाफ़ लड़ने वाला निज़ाम जो होता है, क्योंकि दर्जा हरारत कम होने की वजह से उनके अंदर वो उस तरह से ताकत नहीं रहती। अगर आपने मुर्गियों की मदद ना की कि वो अपना दर्जा हरारत बरकरार कर लें, और अगर मुर्गियों के गट फ्लोरा यानी अंतड़ियों में मौजूद फ़ायदेमंद जरासीमों की तादाद में आपने इजाफ़ा नहीं किया, तो एक तरफ मुर्गियों की सेहत भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी और दूसरी तरफ मुर्गियों में बहुत ज़्यादा तफैलिए यानी कि पैरासाइट्स वगैरह कीड़े, ये जो छोटे-छोटे दूसरे कीड़े मकोड़े होते हैं, जूओं की तादाद भी उनमें बढ़ती जाएगी। तो अगर गट फ्लोरा में यानी अंतड़ियों में फ़ायदेमंद जो मुफीद जरासीम हैं उनकी तादाद में इजाफ़ा होगा, तो उससे क्या होगा कि मुर्गियों की सेहत भी बेहतरीन रहेगी और ये जो पैरासाइट्स वगैरह हैं, कीड़े मकोड़े हैं और जुएँ, इनकी तरफ हसासियत भी कम होगी। हालाँकि मार्केट में पाउडर हालत में ये काम करने के लिए प्रोबायोटिक्स मौजूद होते हैं, आप वो लेके अपनी मुर्गियों को दे सकते हैं फ़ीड में मिक्स करके। लेकिन उन प्रोबायोटिक्स से भी बेहतरीन चीज़ ये है कि आप अपनी मुर्गियों को दही खिलाएँ, या तो आप कल्चर्ड योगर्ट खिलाएँ या बिल्कुल सादा खिलाएँ। उसे चाहे आप खुराक में मिक्स करें या वैसे ही बर्तनों में डालकर उनके सामने रख दें। अगर दही के साथ सौंगी या किशमिश या सूरजमुखी के बीज आप थोड़ी मिकदार में शामिल करेंगे, तो इससे और भी मज़ीद बेहतर नताइज सामने आएँगे। इससे एक तो मुर्गियों का हाज़मा बहुत ज़्यादा बेहतर होगा, दूसरा उनकी अंतड़ियों के अंदर जरासीमों की तादाद नहीं बढ़ने पाएगी, और तीसरे नंबर पे उनकी जो क़ुव्वत मदाफ़त है, बीमारियों के खिलाफ़ लड़ने वाला निज़ाम जो है वो बहुत बेहतरीन हो जाएगा। सबसे बेहतरीन नताइज तब सामने आते हैं अगर आप कल्चर्ड के बजाय बिल्कुल सादा दही इस्तेमाल करें। तो सर्दियों में मुर्गियों के लिए कुछ ऐसा ज़रूर होना चाहिए जो उनकी बोरियत और भूख दोनों को ख़त्म करने में अपना किरदार अदा करे, और मुर्गियाँ ख़ुद को पुरसुकून और खुश व खुर्म महसूस करें। खाने के लिए थोड़ी मिकदार में कीड़े मकोड़े, कम घास और शिद्दत की सर्दी, ये तमाम वो चीज़ें जो बोरियत का और मायूसियत का समा पैदा कर देती हैं, ख़ास तौर पर उन मुर्गियों के लिए, उन लोगों के लिए जो बैकयार्ड चिकन रेजिंग कर रहे हैं, जिनमें थोड़ी तादाद में मुर्गियाँ रखी हुई हैं, जो कि उनको कमर्शियल फ़ीड नहीं देते, वो घरेलू पैमाने पे बनाई हुई खुराक के ऊपर उनका इन्हिसार होता है। ये मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ। यहाँ तक कि मुर्गियों के आपस का जो बर्ताव होता है, जो आपसी बिहेवियर होता है, उनमें मसाइल पैदा होना शुरू हो जाते हैं, उनमें प्रॉब्लम्स बनना शुरू हो जाती है, जैसे कि एक दूसरे को वो नोचना शुरू कर देते हैं, खुरचना शुरू कर देते हैं, खून निकाल देते हैं। ख़ास तौर पे जो उनकी जहाँ पे दुम होती है, दुम का जो नीचे वाला हिस्सा होता है, जहाँ से दुम शुरू होती है, वहाँ से बहुत ज़्यादा खून निकलता है। जब भी उनमें ये आदत पड़ती है कि वो एक दूसरे को नोचना शुरू करें, तो सबसे पहले आपने इस बात को यकीनी बनाना है कि आपने उनकी ये नोचने वाली आदत ख़त्म करनी है।
اور یہ عادت ختم کیسے ہوگی؟ ایک تو پہلے میں نے اپنی ویڈیوز میں بھی بتایا کہ مرغیوں کی چونچیں بڑی نہیں ہونی چاہیے، اور دوسرے نمبر پہ مین چیز اس کی یہ ہے کہ ان کی جو رہنے کی جگہ ہے وہ پوری ہونی چاہیے، وہ تنگ نہیں ہونی چاہیے، اور نہ ہی کوئی دوسرا تناؤ اس شیڈ میں موجود ہونا چاہیے، اس کوپ کے اندر موجود ہونا چاہیے۔ جب بہت زیادہ سردی ہو تو مرغیوں کی توجہ کو ہٹانا ایک قسم کی کاریگری ہے اور ایک قسم کا ماہرانہ کام ہے۔ تو اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں کہ جو میرے ویڈیو میں کچھ دیر پہلے آپ کو دکھایا تھا، چھت سے گوبھی لٹکا لینا، پیٹھا لٹکا لینا، یا اس کے علاوہ پالک کو اوپر لٹکا لینا، اس سے کیا ہوگا کہ وہ اس کو نوچنا شروع کر دیتے ہیں، اس کو حاصل کرنے کے لیے دوڑ لگتی ہے، ریس لگتی ہے، اس پہ جھپکتے ہیں، اس سے ان کی ورزش ہوتی ہے اور یہ غذائیت سے بھی بھرپور ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو گوندے ہوئے آٹے کی سوئیاں ہوتی ہیں، اسپیگٹی وغیرہ، سردیاں مرغیوں کے لیے آرام اور پھر سے جوان ہونے کا دورانیہ ہوتی ہیں۔ یہ وقت چارہ سازی کا، حاضر دماغی اور سوچ بوجھ والا ہوتا ہے، اس لیے اپنے تخلیقی دماغ کے ساتھ اپنی مرغیوں کی دیکھ بھال کو جاری رکھنا ہے۔ سب سے زیادہ اہم چیز اس میں یہ ہوتی ہے کہ شیڈو میں اس موسم میں حبس بننا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ حبس کس وجہ سے بنتا ہے کہ ایک تو جیسے جیسے مرغی جوان ہوتی جاتی ہے، جیسے جیسے مرغی بڑی ہوتی جاتی ہے، اس کی جو بٹھیں ہوتی ہیں ان کا سائز بھی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، وہ ان میں وہ پانی کی مقدار جو ہوتی ہے وہ بھی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ ذرا سا ماحول میں تناؤ آ جائے، ذرا سا درجہ حرارت نیچے کی جانب گر جائے، آپ مرغیوں کی لوز بٹھوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے، پتلی بٹھوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے، ان میں پانی کی مقدار زیادہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے، اور اوپر سے جب درجہ حرارت بہت زیادہ نیچے ہوتا ہے، صبح صبح جب دھند پڑتی ہے تو وہ جو کوہرا سا جسے ہم کہتے ہیں، وہ کوہرا صبح جب شیڈو میں آتا ہے، جب آپ کے مرغیوں کے جو کوپ ہے، جو کمرہ ہے، وہاں پہ آنے لگ جاتا ہے، پنجروں کے اندر آنے لگ جاتا ہے، تو اس وجہ سے بھی ایک تو ماحول کے اندر نمی بہت زیادہ ہوتی ہے، اوپر سے یہ کوہرا آنے لگ جاتا ہے، اور تیسرے نمبر پہ مرغیوں کی جو بٹھیں ان کی جسامت بڑی ہوتی ہے، اور اگر تناؤ کی وجہ سے وہ پتلی ہوں تو یہ سارے عناصر مل کے جو نیچے کی جانب جو برادہ ہوتا ہے، جو بچھالی ہوتی ہے، اس کو بہت زیادہ خراب کرتے ہیں۔ اس میں نمی کا تناسب بہت بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر وہاں سے حبس بننا شروع ہو جاتی ہے، امونیا گیس بننا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ وہ امونیا گیس ہے کہ جس کی وجہ سے مرغیوں کی جو کلگیاں ہیں وہ نیلی ہونا شروع ہو جاتی ہیں، ان کی آنکھوں پہ، ان کی پلکوں کے اوپر سوزش ہونا شروع ہو جاتی ہے، پھر اس کے بعد ان کی آہستہ آہستہ آنکھیں بھی خراب ہونا شروع ہو جاتی ہیں، ساتھ ساتھ انہیں نزلہ، زکام، کھانسی اور بخار کی شکایتیں بھی ہونے لگ جاتی ہیں۔ تو اس لیے اس موسم کے اندر اس خوراک کے ساتھ ساتھ مرغیوں کو جسم کو گرم رکھنے کے ساتھ ساتھ آپ کے اندر یہ ماہرانہ صلاحیت اس بات کی بھی ہونی چاہیے کہ جہاں پہ مرغیاں رہ رہی ہیں وہاں پہ نیچے کا ماحول میں نے کیسا رکھنا ہے۔ کبھی بھی ایسا نہ ہو کہ آپ صبح کے وقت ان کا پنجرہ کھولیں یا دروازہ کھولیں کمرے کا جہاں پہ آپ نے مرغیاں رکھی ہوں، وہاں سے آپ کو گیس چبھنے لگے آپ کی آنکھوں میں۔ یہ گیس بہت زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ انڈے والی جو مرغیاں ہوتی ہیں وہ یا تو انڈا دینا ہی بند کر دیتی ہیں، یا پھر ان کے انڈے کی تعداد بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے۔ دوسرا، آپ محسوس کریں، دیکھیں مرغی کے پروں کی حالت کو دیکھیں، اگر اس کے پر گر رہے ہیں، پر وہ آہستہ آہستہ تھوڑی تھوڑی گنجی ہوتی جا رہی ہے، تو یا تو اسے قدرتی طور پہ گنجا ہونے دیں، قدرتی طور پہ پر گرانے دیں، اسے اپنا مولٹ پورا کرنے دیں، اس دوران اس کی پروٹین وغیرہ، خوراک وغیرہ پوری رکھیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ اسے خود مولٹ پہ لگانا چاہتے ہیں تو مولٹ کا میں نے آپ کو طریقہ کار بتا دیا کہ اس دوران آپ نے مرغی کا وزن کم کرنا ہے۔ دراصل تھوڑی تھوڑی خوراک دے کے آہستہ آہستہ خوراک کو کم کرتے ہیں، یہاں تک کہ مرغی کا 30% وزن کم ہو جائے، پھر اس کے بعد دوبارہ سے اس کے خوراک میں اضافہ کرتے ہیں تاکہ پھر سے وہ اپنے پوری مقدار سے انڈوں پہ آ جائے، اور اس وقت اس کی پروڈکشن ایک مرتبہ پھر سے بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی اہم قسم کا فیکٹر یہ ہے کہ اس موسم میں آپ نے وہ والا پانی بالکل مرغیوں کو نہیں پینے دینا جو پچھلے 2 سے 2.5 گھنٹے سے پڑا ہوا ہے۔ میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ ہر 1.5 گھنٹے کے بعد آپ نے پانی کو تبدیل کرنا ہے، کیونکہ جس وقت آپ موٹر سے پانی نکالتے ہیں یا نلکے سے پانی نکالتے ہیں، اس وقت اس کا جو درجہ حرارت ہوتا ہے وہ کمرے کے درجہ حرارت کے برابر ہوتا ہے۔ وہ اس حد تک ہوتا ہے کہ اس کو انسان ہو یا پرندے ہوں یا جانور وہ آرام سے پی لیتے ہیں۔ چونکہ سردیاں ہیں تو جتنی زیادہ دیر پانی وہاں پہ پڑا رہے گا اتنا اس کا درجہ حرارت نیچے کی جانب جاتا جائے گا، جتنا درجہ حرارت نیچے جائے گا اتنا مرغی پانی کو کم پیے گی، اور کم پانی پینے کی وجہ سے جسم میں ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، اس کی بافتوں کے اندر اس طرح سے پانی نہیں پہنچتا، اس کی انڈے کی پیداوار، اس کے جسم کا وزن، ساری چیزیں کم ہونا شروع ہو جاتی ہے، ساتھ ساتھ اس کی قوت مدافعت بھی کم ہوتی ہے، اور جب قوت مدافعت کم ہوتی ہے تو پھر اس وقت مرغیاں بیماریوں سے لڑائی نہیں کر سکتی، ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اور جب بیماریوں سے لڑائی اور مقابلہ نہ ہو، وزن بھی کم ہوتا جائے تو پھر کھانا پینا بھی کم ہو جاتا ہے، اور ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ یا تو اموات ہو جاتی ہیں یا پھر فارمر کو کسی اور صورت میں جو ہے نا اس کا معاشی نقصان برداشت کرنا پڑتا ہے۔ تو ہماری چھوٹی چھوٹی غلطیاں یا پھر ذرا سی جو حاضر دماغی ہے وہ ہمیں کتنا زیادہ فائدہ دے سکتی ہے، اور چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہمیں کتنا زیادہ نقصان دے سکتی ہیں۔ یہ کوئی اتنا زیادہ مشکل کام نہیں ہے، بس آپ نے اس میں ہوا، پانی، درجہ حرارت، برادہ، خوراک،
پانی کے برتن، خوراک کے برتن، آپ کی روشنی کی جو ٹائمنگ ہے کہ آپ اس کو روشنی کب دے رہے ہیں، لائٹ اس کی کب آف کر رہے ہیں، یہ ساری چیزوں پہ آپ نے دھیان رکھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کا فلاک آپ کو بہترین منافع دے گا جو آپ اس سے توقع کر رہے ہیں۔ خاص طور پہ اس موسم کے اندر کافی زیادہ نقصانات ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ یہ آپ کے پاس شیڈول میں موجود ہونا چاہیے کہ آپ کی آنے والی ویکسین کون سی ہے۔ ویکسین اور اس کے ساتھ جو لیور ٹونکس ہیں، جو اس کے جگر کے بہترین کام کرنے کے لیے چیزیں ہیں، اس کی جو فلشنگ ہے، اس کی جو ڈیورمنگ ہے، ڈیورمنگ کے لیے آپ ان کے انڈو پہ نظر رکھیں۔ اگر انڈو کے اوپر لکیریں بنی ہوئی ہیں یا آپ کو بٹھوں میں کیڑے نظر آ رہے ہیں، انڈو کے اوپر جو لکیریں ہیں وہ ایک کیڑے کی لکیر ہوتی ہے، جیسے کہ اس کی اووری میں اگر کیڑے موجود ہوں تو وہ جب چھلکا وہاں سے گزر رہا ہوتا ہے، انڈا وہاں سے پاس ہو رہا ہوتا ہے جب اووی ڈکٹ کے اندر سے، تو اس وقت اس کے اوپر لکیر بنتی ہے۔ یا پھر آپ کے فارم پہ موٹیلٹیز ہوتی ہیں، اموات ہوتی ہیں، ان کی انتڑیوں کے اندر سے آپ کو کیڑے نظر آتے ہیں، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اب آپ کو کیڑے مار دوائی چلانے کی ضرورت ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کو فلشنگ کرنے کی ضرورت ہے، اور پھر اس کے بعد جو آنے والی جو ویکسین ہے اور ویکسین کے بعد اینٹی بایوٹکس کی جو ضرورت ہے، یہ آپ نے ساری چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے۔ آج کل کے موسم میں دھوپ کا آپ نے خوب فائدہ اٹھانا ہے، جیسے کہ پچھلی ویڈیوز میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ جو سرد اوقات ہوتے ہیں، جو ٹھنڈے ٹائم ہوتے ہیں، اس وقت آپ نے کیسے کیسے اپنا بچاؤ کرنا ہے، اور جو دن کا گرم حصہ ہوتا ہے اس سے آپ نے کیسے فائدہ لینا ہے، وہ دیکھنے کے لیے، وہ سمجھنے کے لیے آپ وہ ویڈیو لازمی دیکھیں۔ تو یہ سب بتاتے بتاتے ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی، لیکن آپ کے لیے بہت قیمتی باتیں تھیں۔ امید ہے کہ میرا جو مقصد تھا کہ کوئی بھی بندہ جو پولٹری فارمر ہے، جس نے اپنی مرغیاں رکھی ہوئی ہیں، چاہے وہ چھوٹے پیمانے پہ یا بڑے پیمانے پہ ہیں، وہ سردیوں میں اپنی مرغیوں کی حفاظت کیسے کرتا ہے، انڈوں کی تعداد کیسے بڑھاتا ہے، اور ان کو خوراک کون کون سی دیتا ہے۔ ایک تو وہ 13 نمبر انڈوں کے لیے دے رہا ہوتا ہے، یا پھر اگر وہ مرغی جوان ہو رہی ہے، اس کی آہستہ آہستہ سے نشو نما ہو رہی ہے، جو بھی خوراک کا وہ نمبر دے رہا ہے، ساتھ ساتھ اگر وہ گھریلو پیمانے پہ خوراک انہیں دے رہا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ان کی صحت بہترین رہے، سارا نظام ٹھیک رہے، تو اس کے لیے یہ ویڈیو بہت زیادہ امپورٹنٹ تھی۔ اس کے حوالے سے اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہوتا ہے یا آپ کو کوئی گائیڈنس چاہیے ہوتی ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ بھرپور کوشش کروں گا کہ میں آپ کی رہنمائی کر سکوں۔ فی امان اللہ۔